बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइट ब्लॉग के फोरम से प्रोफेसर डॉक्टर शाहीन भट्टी हाजिर खिदमत है। हमारा मिशन है कि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्शन के हलकों से बाखबर किया जाए। इस लिहाज से हम पूरे पाकिस्तान के हलकों का तारुफ और वहाँ के अहम उम्मीदवारों का तारुफ पेश कर रहे हैं। आज का हमारा हलका NA 112 ननकाना साहब का है। ये एक अहम हलका है, तहसील ननकाना पर मुश्तमिल है, लेकिन तहसील ननकाना के कुछ इलाके इसमें शामिल नहीं हैं। नाज़रीन, माजी में यहाँ से जीतने वाले उम्मीदवार और उनकी पार्टी पोजीशन कुछ यूं है। आम इंतखाबात 2002 में मुस्लिम लीग काफ के राय मनसब अली खान जीत गए थे। आम इंतखाबात 2008 में सईद अहमद जफर साहब यहाँ से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर जीते थे। आम इंतखाबात 2013 में मुस्लिम लीग नून के राय मनसब अली खान यहाँ से जीते थे। ज़िमनी इलेक्शन 2015 में मोहतरमा शिज़ा मनसब अली खान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से जीती। आम इंतखाबात 2018 में ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जीते। नाज़रीन, गुज़िश्ता इलेक्शन में यहाँ से तकरीबन 9400 वोट मुस्तरद हुए, जबकि जीत का मार्जिन 2523 वोट रहा। साल 2024 के इलेक्शन में यहाँ से मुतअद्दिद लोगों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, लेकिन इनमें बड़े नाम मोहतरमा शिज़ा मनसब अली खान साहिबा, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है, राय शाहजहान अहमद खान भट्टी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल पार्टी से है, जनाब पीर सैयद अफजाल हुसैन शाह साहब TLP की तरफ से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतवक्के उम्मीदवार हैं। आए हम आपको इन उम्मीदवारों का सियासी तारुफ और काबिलियत से आगाह करते हैं। मोहतरमा शिज़ा मनसब अली खान साहिबा खरल बरादरी से ताल्लुक रखती हैं। राय मनसब अली खान की बेटी हैं। अंग्रेजी अदब में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है। वो ग्लासगो यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हैं। उनके वालिद राय मनसब अली खान मारूफ सियासतदान थे, जिन्होंने अपने सियासी कैरियर का आगाज 1962 में फील्ड मार्शल अयूब खान की हुकूमत में MPA के तौर पर किया। वो जनरल ज़ियाउल हक की मजलिस शूरा के रुकन भी रहे और कई बार MNA मुंतखब हुए। 1985, 1990, 1995, 2002 और 2013 के इंतखाबात में जीत हासिल कर चुके हैं। साल 2015 में अपने वालिद की वफात के बाद ज़िमनी इंतखाबात में हल्का NA 137 ननकाना साहब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार के तौर पर पाकिस्तान की कौमी असम्बली के लिए मुंतखब हुई। डॉक्टर शिज़ा मनसब अली 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार के तौर पर इंतखाबात में अपीयर हुई, लेकिन कामयाब ना हो सकी। साल 2022 के ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लिया, अगरचे कामयाब तो ना हो सकी। उनके वोट बैंक में वाज़े इजाफा देखने को मिला। राय शाहजहान अहमद भट्टी एचिसन और कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी से तालीम याफ्ता एक काबिल वकील और तजर्बाकार सियासतदान है। वो 2008 के आम इंतखाबात में रुकने सूबाई असम्बली मुंतखब हुए। खान भट्टी ननकाना साहब के जद्दी पुश्ती सियासी घराने का चश्मो चिराग हैं। इनका खानदान कई नस्लों से इस इलाके की खिदमत कर रहा है। इनके वालिद राय बशीर अहमद खान भट्टी 1951, 1965 और 1993 में मेंबर कौमी असम्बली रहे। इनके चचा जनाब राय रशीद अहमद खान भट्टी 1977, 1988 और 1990 में मेंबर कौमी असम्बली रहे। इनके मामू जनाब राना शौकत महमूद 1970 और 1988 में मेंबर सूबाई असम्बली रहे। इस दौरान वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के अलावा वजीर खजाना और वजीर सेहत भी रहे। भट्टी खानदान अपने आबा व अजदाद की रवायात कायम रखते हुए ग्रास रूट लेवल पर खिदमात सर अंजाम देता रहता है और मकामी सतह पर लोगों के दुख सुख में शामिल रहता है, जिसकी वजह
وجہ سے ان کا ایک بڑا ذاتی ووٹ بینک موجود ہے۔ ان کا شمار پیپلز پارٹی کے اولین رہنماؤں میں ہوتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بھی ان کے لیے کافی فائدہ مند ہے۔ موجودہ الیکشن میں جناب رائے شاہ جہان احمد خان بھٹی ایک مضبوط امیدوار ہیں۔ وہ اس علاقے کی روایات اور سوچ سے اچھی طرح واقف ہیں، جس سے ان کو بہت بڑا فائدہ پہنچے گا۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز احمد شاہ صاحب پاکستانی فوج کے سابق افیسر اور ISI کے سابق ڈائریکٹر ہیں۔ شاہ صاحب صدر پرویز مشرف کے قریبی ساتھی تھے اور مشرف کے 1999 کی بغاوت کے دوران ISI پنجاب کے ڈائریکٹر بھی تھے۔ شاہ صاحب 2002 میں پنجاب کے ہوم سیکریٹری کے طور پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ 2004 میں انہیں آسٹریلیا میں پاکستانی ہائی کمشنر کے طور پر تعینات کیا گیا تھا، لیکن آسٹریلیا کی حکومت نے انہیں مسترد کر دیا۔ انہوں نے 2013 کے پاکستانی عام انتخابات میں آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن میں حصہ لیا، لیکن ناکام رہے۔ انہوں نے 2015 کے ضمنی انتخابات میں PTI کی حمایت سے آزاد امیدوار کے طور پر دوبارہ انتخابات لڑا، لیکن ایک بار پھر ناکام رہے۔ وہ 2018 کے عام انتخابات میں PTI کے امیدوار کے طور پر الیکشن لڑے اور MNA منتخب ہوئے۔ اس دوران وہ وزیر برائے پارلیمانی امور، وزیر داخلہ اور وزیر برائے انسداد منشیات رہے۔ ان کے خاندان کا سیاست سے کوئی خاص تعلق نہیں تھا۔ ان کے 2 بھائی ننکانہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر منتخب ہوئے تھے۔ 9 مئی کے سانحہ کے بعد انہوں نے PTI چھوڑ دی تھی، لیکن بعد میں پھر سے PTI کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ ناظرین، سید اعجاز شاہ صاحب کا ننکانہ میں سیاسی نیٹ ورک بہت کمزور ہے۔ گراس روٹ لیول پر ان کے رابطے کم ہیں، جس کی وجہ سے ان کا ووٹ بینک کمزور ہے۔ الیکشن کمپین اور خاص طور پر الیکشن کے دن ووٹرز کو موبلائز کرنا بہت اہم ہوتا ہے، جس میں وہ کمزور ہیں۔ اس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پوزیشن اتنی زیادہ مضبوط نہیں ہے۔ سید افضال حسین رضوی، پیر سید افضال حسین رضوی صاحب کا تعلق ایک مذہبی گھرانے سے ہے۔ ان کے مریدین کی ایک بڑی تعداد اس حلقے میں موجود ہے۔ وہ پاکستان تحریک لبیک کے اہم رہنما ہیں اور انہوں نے گزشتہ الیکشن میں بھی تحریک لبیک کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا۔ رضوی صاحب شیخوپورہ کے ایک حلقے میں بھی الیکشن لڑتے ہیں، وہاں پر بھی ان کا ایک بڑا ووٹ بینک موجود ہے۔ وہ اس حلقے سے 2018 کے جنرل الیکشن میں حصہ لے چکے ہیں، جس میں انہوں نے تقریباً 50,000 ووٹ حاصل کیے تھے۔ اسی حلقہ کے ضمنی انتخابات میں 2022 میں اگرچہ ان کا ووٹ بینک کچھ کم ہوا، لیکن پھر بھی انہوں نے بڑی تعداد میں ووٹ حاصل کیے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کا نیٹ ورک بھی مضبوط ہے اور ان کے ووٹر سپورٹر بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ناظرین، ہمارے تجزیے کے مطابق یہاں پر محترمہ شزرا منصب علی خان کی پوزیشن بہت مضبوط ہے۔ ان کا اصل مقابلہ جناب رائے شاہ جہان احمد خان بھٹی سے ہوگا۔ اگرچہ ان کی جیت کے واضح امکانات موجود ہیں، لیکن شاہ جہان احمد بھٹی بھی ایک مضبوط امیدوار ہیں، جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں بھی ایک بڑا مقابلہ متوقع ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ ایسے مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ بہت نوازش۔